बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन, तकरीबन 2000 कब्ल मसीह का ज़माना था जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की किनान में पैदाइश हुई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम आपके दादा और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह इनके परदादा थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम राहील बिनते लाबान था। नाज़रीन, रवायतों में आता है कि अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वालदा राहील को दुनिया का निस्फ हुस्न अता किया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की और भी बीवियां थी, लेकिन राहील आप अलैहिस्सलाम की सबसे पसंदीदा बीवी थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम किनान के लोगों के लिए रहमत बनकर आए थे। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर खूब बारिश हुई और वहीं इस्तार के मंदिर जहां काफिर पूजा किया करते थे आग लग गई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कुल 12 बेटे थे, जिनमें 2 बेटे राहील के और बाकी 10 बेटे दूसरी बीवियों से थे, यानी बिन्यामीन ही आप अलैहिस्सलाम के हकीकी भाई थे। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के छोटे भाई बिन्यामीन की पैदाइश के वक्त आप अलैहिस्सलाम की वालदा राहील वफ़ात पा गईं। उस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र 3 या 4 बरस थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी वालदा की तरह खूबसूरत और रोशन चेहरा के मालिक थे। अल्लाह ताला ने खूबसूरती के साथ साथ आप अलैहिस्सलाम को इल्म की दौलत से भी नवाजा था। आप अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत और मासूम थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत थी। एक दफ़ा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा और उसका जिक्र अपने वालिद साहब से किया, जबकि यूसुफ़ ने अपने बाप से जिक्र किया कि अब्बा जी, मैंने 11 सितारों को और सूरज और चांद को देखा और देखा कि वो सब मुझे सजदा कर रहे हैं। सूरह यूसुफ आयत नंबर 4। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब अपने वालिद याकूब अलैहिस्सलाम को जब सुनाया तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए कि अल्लाह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कोई अजीम मर्तबे से नवाजने वाला है। लिहाजा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने लख्ते जिगर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इन्हें मिलने वाले मर्तबों की खबर देते हैं कि जिस तरह ख्वाब में अल्लाह ताला ने तुम्हें फजीलत दिखाई है, इसी तरह वो तुम्हें बुलंद मर्तबा नबूवत का भी अता फरमाएगा और तुम्हें ख्वाब की ताबीर का इल्म सिखाएगा और तुम्हें अपनी भरपूर नेमत यानी नबूवत अता करेगा, जैसा इससे पहले वो इब्राहीम खलीलुल्लाह और हज़रत इसहाक़ को अता कर चुका है, जो तुम्हारे दादा और परदादा थे। और इसके साथ ही हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ताकीद की कि इस ख्वाब को अपने भाइयों के सामने ना दोहराना। बहुत मुमकिन है कि वो इस ख्वाब की ताबीर को सामने रख कर शैतान के बहकावे में आ जाएं और अभी से तुम्हारी दुश्मनी में लग जाएं और हसद की वजह से तुम्हें पस्त करने की फिक्र में लग जाएं। नाज़रीन, रवायात में आता है कि उस वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की किसी बीवी ने यह ख्वाब सुन लिया और सुबह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों को बताया। आप अलैहिस्सलाम के भाई पहले से ही आपसे खूब हसद करते थे, अब उनकी हसद और नफरत में और इजाफा हो गया। फिर ये तमाम 10 भाई आपस में मशवरा करने लगे कि क्यों ना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। ना यूसुफ़ होगा और ना ही फिर हमारी राह का कांटा बनेगा, फिर सिर्फ हम ही हम होंगे और अब्बा की मोहब्बत सिर्फ हमारे साथ होगी। ये सुनकर इनमें से एक, जो सबसे बड़ा बेटा था, कहने लगा, ये तो नाइंसाफ़ी है कि बेवजह बेकसूर अदावत में आकर खूने नाहक करना ठीक नहीं। बड़े भाई के समझाने पर सब भाइयों ने इस राय पर इत्तफाक कर लिया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ले जाएं और किसी गैराबाद कुएं में डाल आएं। इसके तय करने के बाद तमाम भाई बाप को धोखा देने और भाई को फिसला कर ले जाने के लिए सब मिलकर अपने बाप के पास आए। ये लोग अपनी गहरी साजिश में इन्हें उलझाने के लिए पहले ही जाल बिछाते हैं कि अब्बा जी, आखिर क्या बात है जो आप हमें यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में अमीन नहीं जानते? हम तो इसके भाई हैं, इसकी खैरख्वाही हमसे ज़्यादा कौन कर सकता है? और कहने लगे, अब्बा जान, भाई यूसुफ को कल हमारे साथ भेजें, इनका जी खुश हो जाएगा और हम इनके साथ खेल कूद लेंगे। आप बेफिक्र रहें, हम सब इनकी पूरी हिफाजत करेंगे। आप हम पर एतमाद कीजिए, हम इनके निगहबान हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हें मालूम है मुझे इससे बेपनाह मोहब्बत है, तुम इसे ले जाओ, लेकिन मैं यूसुफ की जुदाई एक पल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। और दूसरी वजह यह है कि मुमकिन है तुम अपनी बकरियां चराने चुगाने
اور دوسرے کاموں میں مشغول رہو اور اللہ نہ کرے کوئی بھیڑیا آ کر یوسف کا کام تمام کر دے اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اسی بات کو انہوں نے دماغ میں بسایا کہ یہی ٹھیک عذر ہے، یوسف علیہ السلام کو الگ کر کے ابا کے سامنے یہی بات گھڑ دیں گے۔ جب یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لوگ بکریاں چرانے میں مصروف ہو اور بھیڑیا یوسف کو مار ڈالے، تو یہ لوگ کہنے لگے، ابا جان آپ نے کیا خوب سوچا، ہم 10 بھائیوں کی طاقتور جماعت کے ہوتے ہوئے ہمارے بھائی کو بھیڑیا کھا جائے، بالکل ناممکن، اور اگر ایسا ہو جائے تو پھر ہم سب بیکار، نکمے اور نقصان اٹھانے والے ہوئے۔ ان لوگوں نے سمجھا بجھا کر حضرت یعقوب علیہ السلام کو راضی کر ہی لیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کی باتوں میں آ کر اپنے لخت جگر کو ان کے سپرد کر دیا۔ جاتے ہوئے حضرت یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کو سینے سے لگا کر پیار کیا اور دعائیں دے کر انہیں رخصت کیا۔ یہاں باپ کی آنکھوں سے ہٹتے ہی ان سب بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو تکلیفیں دینی شروع کر دیں۔ تمام بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو مارتے پیٹتے، برا بلا کہتے ہوئے کنویں کے پاس پہنچے اور ہاتھ پاؤں رسی سے جکڑ کر کنویں میں گرانا چاہا۔ آپ علیہ السلام ایک ایک کے دامن سے چمٹتے اور ایک ایک سے رحم کی درخواست کرتے، لیکن ہر ایک جھڑک دیتا اور دھکا دے کر مار پیٹ کر ہٹا دیتا۔ جب آپ علیہ السلام مایوس ہو گئے تو سب نے مل کر مضبوط باندھا اور کنویں میں لٹکا دیا۔ آپ علیہ السلام نے کنویں کا کنارہ ہاتھ سے تھام لیا، لیکن بھائیوں نے انگلیوں پر مار کر اس سے بھی ہاتھ چھڑا لیا۔ آدھی دور آپ علیہ السلام پہنچے ہوں گے کہ انہوں نے رسی کاٹ دی۔ آپ علیہ السلام تہ میں جا گرے۔ کنویں کے درمیان میں ایک پتھر تھا جس پر آپ علیہ السلام آ کر کھڑے ہو گئے۔ عین اس مصیبت کے وقت اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی جانب وحی کی کہ آپ علیہ السلام کا دل مطمئن ہو جائے اور آپ علیہ السلام صبر و برداشت سے کام لیں اور انجام کا آپ علیہ السلام کو علم ہو جائے۔ وحی میں فرمایا گیا کہ غمگین نہ ہو، یہ نہ سمجھ کہ یہ مصیبت دور نہ ہوگی، سن اللہ تعالیٰ نے تجھے اس سختی کے بعد آسانی دے گا، اس تکلیف کے بعد راحت ملے گی، ان بھائیوں پر اللہ تجھے غلہ دے گا۔ یہ گو تجھے پست کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ کی چاہت ہے کہ وہ تجھے بلند کرے۔ یہ جو کچھ آج تیرے ساتھ کر رہے ہیں، وقت آئے گا کہ تو ہی نے ان کی کرتوت یاد دلائے گا اور یہ ندامت سے سر جھکائے ہوئے ہوں گے اور اپنے قصور سن رہے ہوں گے، اور انہیں یہ بھی معلوم نہ ہوگا کہ تو یوسف ہے۔ جب یہ تمام 10 بھائی اپنے معصوم بھائی اللہ کے نبی پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ کر رات ہوئے باپ کے پاس سرخرو ہونے اور اپنی ہمدردی ظاہر کرنے کے لیے غمزدہ ہو کر روتے ہوئے پہنچے اور اپنے ملال کا یوسف کے نہ ہونے کا سبب یہ بیان کیا کہ ہم نے تیر اندازی اور دوڑ شروع کی، ہم نے چھوٹے بھائی یوسف کو اسباب کے پاس چھوڑا، اتفاق کی بات ہے اسی وقت بھیڑیا آ گیا اور بھائی کا لقمہ بنا لیا، چیر پاڑ کر کھا گیا۔ پھر اپنی بات کو صحیح طور پر جچانے اور ٹھیک باور کرانے کے لیے انہوں نے کہا کہ ابا جان، اگر آپ کے نزدیک ہم سچے ہی ہوتے تب بھی یہ واقعہ ایسا ہے کہ آپ ہمیں سچا نہ مانتے، اور کہنے لگے ہم ہیں تو سچے ہی، لیکن آپ بھی ہم پر اعتبار نہ کرنے میں ایک حد تک حق بجانب ہیں، کیونکہ یہ واقعہ ہی ایسا انوکھا ہے کہ ہم خود حیران ہیں کہ یہ ہو کیا گیا۔ یہ تو تھا ان کا زبانی کھیل۔ اس کے ساتھ ہی ان لوگوں نے ثبوت کے طور پر حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے کو بکری کے خون سے داغدار کیا، لیکن اللہ کی شان چور کے پاؤں کہاں، سب کچھ تو کر لیا لیکن کرتا پھاڑنا بھول گئے، اس لیے باپ پر سب مکر کھل گیا۔ ناظرین، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ کرتا دیکھ کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا تھا کہ تعجب ہے، بھیڑیا یوسف کو کھا گیا، اس کا پیراہن خون آلود ہوا مگر کہیں سے ذرا بھی نہ پھٹا، خیر میں صبر کروں گا جس میں کوئی شکایت نہ ہو، نہ کوئی گھبراہٹ ہو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا میں صبر ہی کروں گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے مہر و کرم سے اس دکھ کو ٹال دے۔ تم ایک جھوٹی بات مجھ سے بیان کر رہے ہو اور ایک محال چیز پر مجھے یقین دلا رہے ہو، اس پر میں اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتا ہوں، اور اس کی مدد شامل حال رہی تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ادھر تمام بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں مرنے کے لیے چھوڑ گئے، لیکن وہ کیا جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اس بھائی کو کنویں کی تہ سے نکال کر مصر کا بادشاہ بنانے پر قادر تھا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔
امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔